मुहद्दिस इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते मैं मजदूर मुझे चाहिए था तो मैं मजदूर लेने चला गया। मजदूर बैठे होते थे बगदाद की सड़कों पर, तो कहते हैं उन मजदूरों में मैं पहुंचा तो एक नौजवान कमजोर सा मुझे दिखाई दिया। मैं उसके पास, उसके चेहरे पर ना तकवे का नूर था, पेशानी पर इबादत का सुरूर था। तो मैंने कहा बेटे मजदूरी करोगे? कहने लगा करूंगा लेकिन मेरी कुछ शर्तें हैं। तो मैंने मुस्कुरा के कहा, मैंने कहा बेटे मालिकों की शर्तें होती है कि मजदूरों की होती है? कहने लगा मैं जरा अनोखा मजदूर हूं, मेरी शर्तें। कहा कौन सी? कहने लगा लोग 4 दिनार मजदूरी लेते हैं, मैं 3 लूंगा। कहते हैं मैंने कहा ये तो बड़ी अच्छी शर्त है, बाकी की भी इस तरह की रख ले। 4 लेते हैं, मैं 3 लूंगा। कहा दूसरी शर्त क्या है? कहने लगे जो आप काम करेंगे दिलजमी से करूंगा, लेकिन जब अजान हो जाएगी तो मैं जहां काम होगा वहीं छोड़ दूंगा, मैं फिर आगे नहीं बढ़ूंगा। तीसरी शर्त मेरी ये है कि मैं काम करूंगा, आपके किसी सवाल का जवाब नहीं दूंगा। कहते रिंद मिजाज था, मुझे पसंद आया, मैं घर ले आया, काम बताया। जो काम मजदूर सारे दिन में करता है उसने 2 घंटे में कर दिया। जब आदमी काम शुरू करा ले तो काम भी निकलते रहते हैं। कहते मैंने कहा और कर दो, वो काम करने लगा। आप फरमाते रमजान नहीं था, वैसे औकात थे, काम करने लगा। दोपहर का वक्त हुआ, जोर की अजान हुई तो उसने मिट्टी निकाली हुई है बुनियाद से, नी कहते हैं पंजाब, मिट्टी निकाल के बाहर रखी। तो रास्ता था हमारा गुजरने का, उधर अजान हो गई। मेरा बेटा कहने लगा चले जाना नमाज पढ़ने के, जरा इसको सही कर दो। कहने लगा चुप कर, तेरे वालिद से वादा हुआ था जब अजान हो जाएगी मैं किसी की नहीं सुनूंगा, सिर्फ अपने खुदा की सुनूंगा। कहते वो वही छोड़ के चला गया। दोपहर का वक्त हुआ तो मैंने कहा कि बड़ा नेक है, मैंने उसको कहा खाना खा लो। तो कहने लगा मैंने रोजा रखा हुआ है, नफली रोजा। आप फरमाते शाम हुई, मैंने पूछा तेरा नाम क्या है? कहने लगा मेरा आपसे वादा हुआ था काम करूंगा, आपके किसी सवाल का जवाब नहीं दूंगा। तो मैंने कहा कल कहाँ मिलोगे, काम कुछ और कराना है। कहने लगा हजरत जी पढ़े लिखे आदमी है, बताइए कल तक आप जिंदा रहेंगे? मुझे तो कोई नहीं पता, आपको खबर है तो वादा कर लेते हैं। अब फरमाते ये कह के वो गुजर गया, चला गया। अगले दिन मैं सुबह लेने गया, मजदूरों से पूछा वो किधर है? तो कहने लगे वो सिर्फ हफ्ते वाले दिन आता है। क्यों? इसलिए कि वो कहता है मेरा हफ्ते का खर्चा 3 दिनार है, जब मैं 3 दिनार कमा लेता हूं बाकी सारा हफ्ता अल्लाह की इबादत में और मोहम्मद पर दरूद पढ़ने में गुजार देता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाया अब नहीं आएगा हफ्ते वाले दिन दोबारा लेने गया, लेके आया, उन्हीं शर्तों पर दोबारा काम कराया। तीसरे हफ्ते, चौथे हफ्ते फिर मैं गया लेने, तो मुझे वो हफ्ते में भी न मिला। मैंने लोगों से कहा वो किधर है? कहने लगे बड़ा सख्त बीमार है। घर किधर है? कहने लगे बगदाद के कब्रिस्तान के पीछे जो कच्ची आबादी है उनमें एक झोंपड़ी में रहता है। कहते मैं वहां पहुंचा, दरवाजे पे दस्तक दी तो कहने लगा हजरत जी ए मुहद्दिस इब्न जौज़ी आ जाओ, दरवाजा खुला हुआ है। तुझे किसने बता दिया कि दरवाजे पे मैं हूं? कहने लगा गरीब ही गरीबों का पता लेते हैं, माड़े ही माड़ों की खबर लेते हैं। आप अल्लाह वाले हैं तो मेरी तीमारदारी आपने करनी थी, किसी बड़े ने थोड़ी करनी थी। कहते मैं उसके पास जाके बैठा तो तेज बुखार है, आंखें खोल के कहने लगा हुजूर आप आ गए, मेरी छोटी सी मुश्किल है, हल कर देंगे? कर दूंगा। कहते हैं जेब में उसने हाथ डाला तो 3 दिनार निकाले। कहने लगा मैं आज रात इंतकाल कर जाऊंगा। अरश फरश्ते बांगा मिलिया, मक्के पै गए शोर, बुल्ले शाह आसान नहीं मरना, ए मर गया ही कोई हो, ए वारिस शाह नहीं मरते, वारिस शाह नहीं मरते जिन्हें कीतियां ने कमाइयां ने। इकबाल कहते हैं मौत को समझे है गाफिल इख्तिताम में जिंदगी, अरे ये है शाम में जिंदगी फिर सुबह दवा में जिंदगी। कहने लगा पैसे रख लो, मैं मर जाऊंगा रात को, ये पैसे ले लो, कल आना जब दिन का उजाला हो जाए तो मेरे इन पैसों से कफन दफन का बंदोबस्त कर देना, और इस कब्रिस्तान में कब्र खोद के मुझे दफन कर देना, किसी दे कुछ नहीं लग दे ते ना कोई साडा दर्दी, या दफन कर देना। कहते फिर दूसरी जेब में हाथ डाला और कहने लगा ये अंगूठी या हीरे की, मुझे जब आप दफन कर ले जोर से पहले तो असर के बाद हारून रशीद बादशाह निकलता है सैर करने, उसे आवाज देना, आपकी बात नहीं सुनेगा, कहना तेरी एक अमानत है, वो फिर आपको बुलाएगा तो अंगूठी उसे देना, और फिर आप बस ये 2 मेरे काम कर दे, अल्लाह आपको जजा देगा, फिर आप मेरी तरफ से जजा के मुस्तहिक है, अल्लाह आपको देगा। कहते हैं मैंने कोई और बात करनी चाहिए तो उस जवान ने हाथ बांध लिए।
کہنے لگا حضور وقت تھوڑا رہ گیا ہے، رات جانا ہے، مجھے اپنے رب سے تنہائی کرنے دے، گناہ لمبے چوڑے ہیں، معافی مانگنے دے، فہرست بڑی ہے، میرے پاس ٹائم تھوڑا ہے، میں بدکار پرانا خادم، مینوں کسے در ملی نہیں ہوئی، کہ واسف یار نے نظر جو کی تھی تے واسف ہی ہوئی، مجھے پتا ہے، پتا سارا ہے سردار نو کیتی ہے دا اے دا پردہ پایا ہی تیرا بھلا ہو سی۔ فرمایا آپ جائیے، فرماتے ہیں حضرت محدث ابن جوزی میں اٹھ کے آ گیا، لوگ سو گئے، وہ بھی سو گیا ہوگا، پر مجھے ساری رات نیند نہیں آئی، اس کے جملے مجھے ستاتے رہے، رات بڑی مشکل سے کٹی، دن کا اجالا چمکا، بڑی مشکل سے سورج نکلا تو میں گیا، دروازے پہ ہاتھ رکھا تو دروازہ پہلے ہی کھل گیا، خوشبوئیں دور دور تک میرا استقبال کرنے لگی، کہتے چہرے سے کپڑا ہٹایا تو یوں لگا ابھی ابھی دیدار کر کے سویا ہے، ابھی ابھی کسی کا سر ہویا، میں تر لے لیں گیا، کدی موڑ میرے ول واگا، خواب میری بچ ایک بار جاوے میں ساری عمر نہ جاگا، کہتے ابھی ابھی سویا ہے، میں نے 2-3 آدمی ساتھ لیے تھے، غسل دیا، کفن پہنایا، جب جنازہ لے کے اٹھے تو پتہ نہیں مخلوق کدھر کدھر سے آ گئی، یہ عاشق کا جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے، یہ عاشق کا جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے، اور محبوب کی گلیوں سے ذرا گھوم کے نکلے، اور میرے مرنے پہ ہنسو شور مچ جائے گا، دیکھو گے کہنے الوداع سرکار خود تشریف لائیں گے، کہتے جنازہ اٹھا تو پتہ نہیں کدھر کدھر سے مخلوق آئی، اسے دفن کیا، فرماتے عصر کے بعد میں انگوٹھی لیے گیا، ہارون رشید نکلا، آواز دی، میری بات نہ سنی، اور میں نے کہا تیری ایک امانت ہے میرے پاس، مجھے تنہائی میں لے گیا، جب میں نے انگوٹھی دی تو چیخے مار کے رونے لگا، کہنے لگا انگوٹھی والا کدھر ہے، وہ کدھر گیا انگوٹھی والا، میں نے کہا اس کا تو انتقال ہو گیا، کہتے ہارون رشید تڑپا، اتنا رویا بادشاہ کہ مجھ سے سنبھلا نہ گیا، وہ قبر کدھر ہے، میں قبر پہ لے گیا تو قبر پہ لیٹ گیا، قبر چومتا، سر پہ خاک ڈالتا، روتا، تڑپتا، جب تسلی ہوئی تو میں نے کہا بادشاہ نہ اس نے کچھ بتایا نہ تو بتاتا، میرا کلیجہ پھٹ جائے گا، یہ کون تھا، یہ مرنے والا کون تھا، ہارون رشید کہنے لگا ابن جوزی یہ میرا بیٹا تھا، یہ میرا لخت جگر تھا، یہ میرا جگر پارا تھا، یہ ٹکڑا تھا میرے وجود کا حصہ تھا، کہ تیرا بیٹا اور فقیر، سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی، تو کہتے میرا بیٹا مجھے کہتا تھا ابا جی جو کچھ آپ نے بنا لیا ہے اس کا جواب کیسے دو گے، اتنا کچھ کٹھا کر لیا ہے تو اللہ کے حضور کیسے باز پرس ہوگی، کس طرح کھڑے ہوگے، جتنی ٹانگیں دراز کر لی ہیں جاتی دفعہ کیسے سمیٹو گے، درویشوں کے پاس بیٹھتا تھا، بہنول جناب کے پاس جاتا تھا، یہ بزرگوں کی دعوت پائی کے پاس جاتا تھا، حاضری دیتا تھا، اس کا دل دنیا سے دور ہو گیا تھا، جڑے عشق تیرے نے چور کیتے، تیرے نینا مست مخمور کیتے، انہاں دل دنیا تو دور کیتے، انہاں بھول گیا تیرا میرا ہے، میرے عزیز لا علمہ وچ پھسا سانو، کوئی یار دی گل سنا سانو، اتھے علم دا سکہ نہیں چلدا، جتھے عشق راہ دا ڈیرا ہے، فرماتے مجھے اکثر کہتا ابا جی چھوڑ دو، میں اسے تسلی دیتا بیٹا میں جاؤں گا تو ظالم آ جائے، اماں سے کہتا اماں جو کچھ ہم کر رہے ہیں یہ ٹھیک نہیں،